him to kindly make his remarks on the Urdu edition of the book, the first edition of which was just presented by Prime Minister to His Majesty, and then propose vote of thanks. MB? esa kursi kita kawai. अगले दिन के एडजस्ट नहीं होती. नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. काबिल सब एहतराम जलालतुल मलिक अब्दुल्ला सानी इब्न हुसैन अल-मुअत्तम, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, मुझे कहा गया कि इस किताब के बारे में कुछ कहूं जो अभी शाह अब्दुल्ला साहब को पेश की गई है. हिज रॉयल हाइनेस प्रिंस गाजी बिन मोहम्मद की किताब इस्लाम का तारुफ बाशऊर क़ारियीन के लिए, इसको जो आज प्रेजेंट किया गया है ये कोई फॉर्मेलिटी नहीं बल्कि एक हिस्टोरिकल मूवमेंट है. इस किताब में ट्रू मीनिंग ऑफ इस्लाम, यूनिवर्सल मैसेज ऑफ लव, पीस एंड को एक्सिस्टेंस पर आलिमाना तरीके से रोशनी डाली गई है. हिज मैजेस्टी शाह अब्दुल्ला साहब ने इस किताब के फॉरवर्ड में बजा तौर पर फरमाया है कि इसकी इशाअत से आपसी खलीज को पुर करने में एक हद तक मदद मिलेगी. हम इंडियंस के लिए आपसी भाईचारा, मोहब्बत और रवादारी सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारे देश में हर धर्म, हर रंग, हर नस्ल, हर तहजीब के फूल की जो चीज हमें जोड़ती और एक कौम बनाती है वो हमारा मजहब, रंग, नस्ल, तहजीब और जबान नहीं, बल्कि हम सब बाहमी मोहब्बत के ऐसे धागे में बंधी हुई एक कौम है. ऐसा नहीं है कि ये नेशनल यूनिटी किसी हादसे, किसी एक्सीडेंट की वजह से पैदा हो गई, बल्कि सेंचुरीज से ये इस राष्ट्र की आत्मा और इसकी मिट्टी में रची बसी है. हमारे मुल्क की, इस देश की मुकद्दस शख्सियतें श्री रामचंद्र जी, महात्मा बोध, महावीर जैन और उनकी इंसानियत से मोहब्बत पर मबनी तालीमात हिंदुस्तानियों की रग रग में बेबस है. उनके बाद हजार सूफिया किराम ने सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस्लाम के पैगाम मोहब्बत को इस मुल्क में प्रेजेंट और इंट्रोड्यूस कराया. चुनांचे हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर, अभी हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का प्राइम मिनिस्टर साहब ने तज़किरा किया, हजरत ख्वाजा अमीर खुसरू रहमहुल्लाह, गुरु नानक, तुलसीदास और कबीरदास जैसे सूफियों और संतों ने जो मोहब्बत के गीत गाए, वो हमारी इस्लामी और कौमी विरासत, नेशनल हेरिटेज की पहचान. हम भारतवासी महाराजाओं और बादशाहों के बजाय अपने जमाने के एक फकीर सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को अपने दिलों में बसाते हैं, जिन्होंने दिलों को जीता, और जो दिल जीतता है वही असली बादशाह होता है. महात्मा गांधी की कामयाबी का राज उनका सबको एक साथ मिलकर चलना और उनके साथ कांधे से कांधा मिलाकर चलने वाले हमारे अकाबिर शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी और मौलाना अबुल कलाम आजाद रहिमहुल्लाह बाहमी रवादारी
اور نیشنل انٹیگریشن کے بڑے پرچارک تھے۔ مولانا حسین احمد مدنی نے مذہب اسلام کی تعلیمات کی بنیاد پر پارٹیشن کا وروध کیا تھا اور کمپوزٹ نیشنلزم کا، دھیان کیجیے گا، کمپوزٹ نیشنلزم کا نظریہ پیش کیا تھا، جس نے بھارت میں جمہوریت اور سیکولرزم کے قیام میں بڑا رول ادا کیا۔ لوگوں کا دل جیتنے کے لیے مسلمانوں کے پاس دو ہتھیار ہیں۔ میں دل جیتنے کی بات کر رہا ہوں، ایک ایمان اور دوسرا اسلام۔ اسلام سے سلامتی اور ایمان سے امن نکلتا ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ مومن وہ ہے جس کے ہاتھوں تمام انسانوں کی جانیں اور مال محفوظ رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری جگہ فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس سے کسی انسان کو خطرہ نہ ہو۔ دین اسلام کے اسی ماڈل کو پیش کرتے ہوئے جمعیت علماء ہند نے ہمیشہ کمیونلزم اور ٹیررزم کے خلاف جہاد کیا ہے۔ ہماری لڑائی پچھلے ایک ڈیکیڈ سے جاری ہے۔ ہم دہشت گردی کے خلاف 6000 سے زائد مفتیوں اور علماء کرام سے فتویٰ لے کر آئے اور اس کے بعد ملک کے کونے کونے میں جا کر 250 سے زیادہ کانفرنس کی۔ ہم نے دنیا کو بتایا کہ ٹیررزم کے خاتمے میں اسلام ہی کا سب سے بڑا رول ہوگا۔ میں دنیا کی بڑی طاقتوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے ریزولوشنز میں اسلام کے میسج آف پیس کو شامل کریں۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ کیونکہ ریلیجن ہی دنیا کی میجورٹی کے لیے مارگ درشک ہے۔ اس لیے نفرت اور برائی کو مٹانے میں مذہب سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں۔ اسلام دیش واسیوں کے ساتھ دوستانہ تعلق قائم کرنے کا حکم دیتا ہے۔ ملک اور سماج میں کمیونلزم کو روکنے کے لیے کسی خاص سیکشن کے انٹرسٹ کے مقابلے میں نیشنل انٹرسٹ کا سپریم ہونا ضروری ہے۔ ہمارے بڑوں نے مذہبی نقطہ نظر سے راشٹر ہت کو بڑی اہمیت دی ہے اور یہ ہمارے بڑوں کا فیصلہ ہے۔ دھیان کیجیے گا، یہ ہمارے بڑوں کا فیصلہ ہے کہ انڈین مسلمز اور اس نیشن کا انٹرسٹ کبھی الگ الگ نہیں ہو سکتا۔ میں کانفیڈنٹ ہوں کہ انشاءاللہ یہ کتاب دنیا میں پھیلی ہوئی بدامنی اور اسلام کے بارے میں مسکنسیپشن کے ختم کرنے میں بڑا رول پلے کرے گی۔ میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا ہندی اور گجراتی ٹرانسلیشن بھی بہت جلد آنے والا ہے۔ مجھے کہا گیا کہ ووٹ آف تھینکس بھی، تو جتنے خوبصورت انداز میں پرائم منسٹر صاحب نے شکریہ ادا کر دیا، اس کے بعد کسی اور ووٹ آف تھینکس کی ضرورت نہیں۔ Ladies and gentlemen, that concludes the program. May I request all of you to please remain seated while our distinguished guest